9 محرم الحرام सन 61 हिजरी का दिन गुजरा और करबला के दश्त में शब आशूर आ गई। वही रात जिसके लिए जनाब सैयदा बीबी ज़ैनब ने दुआ की थी कि ए खुदा ये रात कभी ख़त्म ना हो। इस रात के बाद फातिमा का भरा घर उजड़ जाएगा। उमर साद लाइन ने 9 मुहर्रम हराम को ही जंग शुरू कर दी थी। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक रात की मोहलत ली कि शायद अब भी फौज यजीद इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम को पहचान कर जंग से बाज रहे। मुल्क भर में आज यौम आशूर मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जाएगा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़क़ा को खिराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। करबला में पेश की जाने वाली अजीम कुर्बानी की याद में शहर शहर पुरसा दिया जाएगा। लाखों अज़ादारान हुसैन नोहा खानी और सीना कोबी करके शोहदाए करबला को खिराज अक़ीदत पेश करेंगे। जुलूसों के अख्ताम पर शाम ग़रीबां बपा की जाएगी। उलमा और ज़ाकिरीन ने अपनी तकारीर में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम और रोशन तालीमात और सानह करबला के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करेंगे। यौम तासुआ पर मजालिस अज़ा और मातमी जुलूसों का सिलसिला ख़त्म। कराची का मरकज़ी मातमी जुलूस मस्टर पार्क से बरामद होकर हुसैनिया ईरानिया खारा दर पर अख्ताम पजीर हुआ। लाहौर में पांडू स्ट्रीट इस्लामपुरा से मरकज़ी जुलूस मंजिल पर पहुँच कर ख़त्म। पेशावर शहर में इमाम बारगाह, हुसैनिया हॉल और कोयटा शहर में इमाम बारगाह, नासिरुल अज़ा मेकांगी रोड से निकलने वाले जुलूस भी अपनी मंजिल पर पहुँच कर ख़त्म। मुल्क भर में मजालिस अज़ा के सिलसिले जारी। हज़ारों अज़ारादारान हुसैन शोहदाए करबला को पुरसा पेश कर रहे हैं। लाहौर में आशूर तक डबल सवारी पर पाबंदी। कराची के हसास इलाकों में 2 मुहर्रम हराम से बंद मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सर्विस का दायरा मजीद वसी। इस्लामाबाद में 11 मुहर्रम हराम तक मोबाइल फ़ोन सर्विसेज मअतल रहेंगी। खैबर पख्तूनख्वा के 14 अजला में आशूरा तक मोबाइल सर्विसेज पर बंदिश बरकरार रहेगी। कोयटा में 2 रोज़ के लिए मोबाइल फ़ोन सर्विसेज मुकम्मल बंद। दुनिया भर में अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बालिहाना अक़ीदत का इजहार कर रहे हैं। भारत, अफगानिस्तान, तुर्की, कुवैत, लबनान में भी मुहर्रम हराम के हवाले से अज़ादारी का सिलसिला जारी। ईरान और इराक़ में 9 मुहर्रम के बड़े जुलूस निकाले जा रहे हैं। सड़कों पर सीना कोबी और नोहा खानी भी जारी। इराक़ के शहर करबला में रोज़ाए हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाहर लाखों अज़ादार और ज़ायरीन मातम और नोहा खानी कर रहे हैं। बरतानिया, अमरीका, अफ्रीका और यूरोपीय ममालिक में भी शोहदाए करबला की कुर्बानियों की याद में जुलूसों और मजालिस अज़ा का अहतमाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अबूज़हबी से वतन वापस पहुँच गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का ट्वीट लिखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने शेख मोहम्मद बिन ज़ैद से उनके भाई की वफ़ात पर ताज़ियत और अफसोस का इजहार किया। लीगी कायद नवाज शरीफ की सजाएं कैसे ख़त्म होंगी? वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने बता दिया। कहते हैं नवाज शरीफ पहले हिफाजती ज़मानतें लेंगे, फिर अपीलों पर समाअत के बाद वो बरी हो जाएंगे। बरी होने के बाद उन पर जो पाबंदियां लगाई गई थी वो भी ख़त्म हो जाएंगी। निगरान वज़ीर आज़म से मुतल्लिक़ राना सनाउल्लाह ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए इसहाक़ डार का नाम किसी ने दिया ही नहीं तो मुस्तरद कैसे होता? 1 घंटे के दौरान 29 बिलों की मंजूरी जमहूरियत नहीं मजबूरियत है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद का ट्वीट लिखा। इसहाक़ डार का निगरान वज़ीर आज़म का लॉन्चिंग पैड अभी तक फ़ज़ा में ही छोड़ा नहीं जा सका क्योंकि उसमें फ्यूल अभी तक पूरा नहीं भरा गया। बरादरी शहबाज शरीफ विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। उनकी ख्वाहिश है कि निगरान हुकूमत उनकी कायम मकाम हुकूमत हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकेगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ पर रोज़ बरोज़ मुकदमात और रोजनामचों की तादाद में इजाफा। साबिक वज़ीर आज़म पर लाहौर में पेशी के दौरान ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सरबराह और मेंबरान को धमकाने के इल्ज़ाम में रोजनामचा दर्ज। पुलिस के मुताबिक रोजनामचा इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन पुलिस किला गुजर सिंह मोहम्मद सरवर की मदआयत में दर्ज किया गया है। कराची के इलाके लांढी सनती एरिया में लगने वाली आग ताहाल बेकाबू। आग को तीसरे दर्जे की करार दे दिया गया। फायर ब्रिगेड की 14 गाड़ियां आग पर काबू पाने में मसरूफ। शहर भर से मजीद फायर टेंडर्स भी तलब कर लिए गए। चीफ फायर ऑफिसर का बताना है कि आग लगने की इत्तला 3:15 पर मिली थी। सिंध पुलिस की बड़ी कामयाबी। कश्मोर में पुलिस की कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। 5 पुलिस अफसरान समेत 9 अफराद के कातिल में मुलविस अंधड़ गैंग का सरबराह जानू अंधड़ समेत साथियों को हलाक कर दिया। IG सिंध पुलिस गुलाम नबी मेमन के मुताबिक सिंध हुकूमत ने हलाक डाकू जानू अंधड़ की जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी पर 1 करोड़ रुपए इनाम रखा हुआ था। जिला कश्मोर में मारे गए 8 डाकुओं की हलाकत का ड्रामा बेनकाब। पुलिस अब तक मारे गए डाकुओं और उनके सरगना जानू अंधड़ की तस्वीर जारी न कर सकी।
ڈاکو ہلاک ساتھیوں کی لاشیں اپنے ساتھ لے گئے۔ ڈاکوؤں نے سوشل میڈیا پر مبینہ ویڈیو بھی جاری کر دی۔ اندھڑ اور دیگر ساتھیوں کو ان کے اپنے ہی دوست نے سوتے ہوئے قتل کیا، ڈاکوؤں کا دعویٰ۔ کراچی میں اکرم ابڑو اور بیٹے کے قاتل کی تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ پولیس کے مطابق قاتل کیس کا مرکزی ملزم بلوچستان فرار ہو گیا۔ ملزم کے 2 قریبی رشتہ دار زیر حراست ہیں۔ واردات میں استعمال کار کو 2008 میں رجسٹرڈ کرایا گیا۔ کار کئی مرتبہ فروخت کی لیکن خریداروں نے نام پر ٹرانسفر نہیں کرائی۔ اسلام آباد میں سول جج کی اہلیہ کے گیٹ گھیرا، مزید تنگ کرنے کی تیاریاں۔ متاثرہ بچی نے بیان میں اپنے اوپر ہونے والی مظالم کی داستان سنا ڈالی۔ پولیس نے بیان کے بعد کیس میں مزید دفعات شامل کر لیں۔ پولیس سول جج کی اہلیہ ملزمہ کو گرفتار کرنے میں تاحال ناکام۔ تشدد کا نشانہ بننے والی رضوانہ خوف کے مرض کا شکار ہو گئی ہے۔ بہو اور بیٹے کو بچانے کے لیے والد کی متاثرہ بچی کے اہل خانہ کو صلح کی پیشکش۔ چلاس میں سیاحوں کی 2 گاڑیوں میں خوفناک تصادم، دونوں گاڑیاں کھائی میں جا گریں۔ المناک سانحے میں 8 سیاح جاں بحق، متعدد زخمی۔ اسسٹنٹ کمشنر چلاس کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ لاشوں اور زخمیوں کو ریجنل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مسافر وین میں 14 اور گاڑی میں 4 سیاح سوار تھے، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ بلوچستان میں بارشوں نے ایک مرتبہ پھر تباہی مچا دی۔ مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال، قلات اور گرد و نواح میں طوفانی بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب، کئی رابطہ سڑکیں بلاک، متعدد دیہاتوں کا ضمنی رابطہ کٹ کر رہ گیا۔ لورالئی میں کچے مکانات گر گئے۔ پنجگور، واشق، خاران، بوستان میں بھی شدید بارشیں، متعدد مویشی ہلاک۔ سیلاب متاثرین امدادی سامان کے منتظر۔ محکمہ موسمیات کی بلوچستان میں مزید شدید بارشوں کی پیشگوئی۔ بلوچستان حکومت نے بارشوں سے پیدا شدہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے ضلعوں کو 15 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کر دیے۔ ڈیپٹی کمشنرز ان فنڈز کو صرف متاثرین سیلاب کی امداد و بحالی کے لیے بروئے کار لا سکیں گے۔ پنجاب میں بھی 2 روز تک طوفانی بارشوں کا امکان۔ ڈیڑہ غازی خان میں پہاڑی علاقوں میں طغیانی کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے بیشتر حصوں میں آئندہ 3 روز کے دوران مانسون کی بارشوں کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی کر دی۔ بارشوں کا سلسلہ 30 جولائی تک وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ بورے والا دریائے ستلج میں پانی کی سطح مسلسل بلند، تیز بہاؤ سے موزہ بھٹیاں کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا۔ دریائے ستلج میں بہاول نگر کی حدود میں درمیانے درجے کا سیلاب، تیز بہاؤ سے کئی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئیں۔ جونیا میں دریائے ستلج میں گنگن پور کے مقام پر پھنسی 2 خواتین کو ریسکیو کر لیا گیا۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں 2 روز تک موسلادھار بارشوں کا امکان۔ سکھر، جیکب آباد اور لاڑکانہ میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ کراچی میں بادلوں کے ڈیرے۔ محکمہ موسمیات کی شہر بھر میں 2 روز تک تیز بارش کی پیشگوئی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں ہائی الرٹ جاری۔ قرآن پاک کی بار بار بے حرمتی، اسلامی سربراہ کانفرنس کا ورچوئل ہنگامی اجلاس 31 جولائی کو طلب۔ اجلاس سعودی عرب اور عراق نے طلب کیا ہے۔ سعودی عرب نے قرآن پاک کو جلانے کی ناپاک جسارت کرنے پر ڈنمارک کے ناظم الامور کو طلب کر کے شدید احتجاج کیا اور ایک مذمتی نوٹ بھی حوالے کیا۔ اور فیفا ورلڈ کپ 2026 میں ایشین کوالیفائرز کے ڈراز کا اعلان۔ ٹیم پاکستان پہلے مرحلے میں کمبوڈیا کے مد مقابل ہوگی۔ 2 میچز 12 اور 17 اکتوبر کو کھیلے جائیں گے۔ عالمی کپ کوالیفائرز راؤنڈ 1 میں 20 ٹیمز اگلے مرحلے کی جنگ لڑیں گی۔